नहमदु नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि अस्समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा इन्नल्लाहा अज़ीज़ुल गफूर रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वन उम्मा वन फैमिली। हाज़रीन, हमारी काफ़ी हफ्तों से बात चल रही थी कि आलिम कौन, उसका आज आखिरी हिस्सा है। इंशाल्लाह कुछ बातें आपके सामने रखूँगा। पहली बात यह है कि हमारे माशरे में जो पढ़े लिखे और स्कॉलर किस्म के लोग हैं, उनका मज़हब के बारे में नज़रिया ये है कि मज़हब किसी का ज़ाती फ़ेल है, इसका इज्तमाइयत के साथ और एक उम्मत के साथ इसका कोई ताल्लुक़ नहीं। ये हमारा पढ़ा लिखा जो तबका है वो मीडिया के ज़रिए या महफिल में बैठकर ये बात करता है। इसके पीछे वजह क्या है? इसके पीछे वजह यह कि यूरोप ने 1000 साल से ज़्यादा अपने पोप और चर्च को बहुत इज्जत दी, लेकिन उस पोप में और उस चर्च के मामलात में बहुत ज़्यादा खराबी आई, जिस वजह से वो चर्च से और मज़हब से मुतनफ़िर हो गए। जब उससे वो दूर हो गए, उन्होंने मेहनत की और तरक्की करने लग पड़े, तो उन्हें बात ये समझ आई कि शायद चर्च में या पोप में खराबियाँ थी जिस वजह से हम तरक्की नहीं कर रहे थे। उससे हम दूर हुए हैं तो हम दुनिया पर हुकूमत करनी शुरू कर दी और हम तरक्की करना शुरू कर दी। इसकी मिसाल ऐसे ही है कि एक छुरी हो, उससे आप फल और सब्ज़ी भी काटें और उससे एक कोई आदमी आपसे नानास्ता तौर पर वो मर जाए, तो आप ये समझे कि ये छुरी है या ये जो तलवार है, इससे जो ना बंदा मर जाता है, उसको दूसरा जो मुस्बत पहलू है वो भूल जाएं। तो यही मामला उनके साथ हुआ है कि मज़हब से दूर होने के साथ तरक्की करने लग पड़े, तो उन्हें ये बात समझ आई कि चर्च और मज़हब ने हमें तरक्की से रोका हुआ था। तो इसी वजह से उनके आज पढ़े लिखे लोगों के जहन में यही बात है कि मज़हब किसी का ज़ाती फेल है, इसका इज्तमाइयत के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, और ये नज़रिया गलत है। दूसरी बात यह है कि हमारे दीन इस्लाम में एक आम मुसलमान की इज़्ज़त खाना काबा की हुर्मत से ज़्यादा है, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, हम मुहर्रम के महीने में, रबीउल अव्वल के महीने में या और कोई ऐसे मौके आए तो वहाँ पर मेंबर्स पर खड़े होकर हम जो ना तनकीद का निशाना एक दूसरे को बनाते हैं, हालांकि हम एक उम्मत है। हमारा नज़रिया, हमारी सोच ये होनी चाहिए कि हमने अपनी बात किसी को समझानी है, उसका समझाने का या बात पहुँचाने का तरीका और होता है, तनकीद और नफ़रत फैलाने का तरीका और होता है। हम किसी की इज्जत, किसी की जान और माल का जो ख्याल नहीं रखते, हम सिर्फ तनकीद और नफरत फैलाते हैं। तो हमने क्या करना है, अगर हमारे मुसलमान भाइयों में किसी को बात गलत समझ आ जाए तो हमने अच्छे तरीके से वो बात उनको पहुंचानी है। अगर उन्हें समझ आ जाए अच्छी बात है, अगर ना आए तो अच्छे तरीके से हिकमतन पीछे हट जाना है, लेकिन ये है कि तनकीद और नफरत नहीं फैलानी। तीसरी बात ये कि दीन में मौलवी नाम का पेशा या इसको कारोबार बनाना, ये दीन में कतई इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। आज हमारे सती लेवल के जो उलमा कराम हैं, जिन्होंने मसाजिद को नमाज पढ़ा दी, या खुद्दाम हजरात हैं, वो जो ना पैसों के इवज़ उन्होंने पेशा बना लिया और मस्जिद की खिदमत कर रहे हैं। इसका तरीका ये होना चाहिए कि जो बहुत ऊपर जो मुफक्किर किस्म के लोग हैं, स्कॉलर किस्म के लोग हैं, वो दुनिया में जितने दुनियावी अलूम उनको भी सीखें, दीन को भी सीखें और तहकीक का दरवाज़ा खोलें, और आप उस वक्त के ज़माने के लिहाज से जो मामलात हों उनको इंटरनेशनल लेवल की सतह पर देखें। वो लोग अपनी ज़िंदगी वक्फ कर दें, लेकिन जो नीचे वाला तबका है, जो चंद थोड़ा सा इल्म जानता है लेकिन उसने दीन को पेशा बनाकर सारी उम्र चंद थोड़े से पैसों के एवज़ नमाज़ें पढ़ाता है, वो भाई अपना बाहर जाएं, अपनी रोज़ी कमाएं, फी सबीलिल्लाह अगर दीन का काम करना चाहते हैं तो वो करें। और आम आवाम ये करे कि अपने आप को इतना आजिज़ ना कर ले, वो ये करे कि अब इस काबिल अपने आप को बनाए कि अपनी नमाजें, अपने जनाजे, अपने निकाह खुद पढ़ा सकें। वो किसी मौलवी जो हमने पेशा बना दिया उसके मोहताज ना रहे। इसी वजह से वो मौलवी नाम का लेकर हम माशरे में मुसलमानों में भी और कुफार में भी बदनामी का बाइस बन कि ये मुसलमान है, कि ये अमली लिहाज से इस हद तक जो नीचे हैं कि ना ये इनको इल्म है ना अमल की उस सतह पर है। तो उस वजह से बदनाम कौन है, वो दीन इस्लाम बदनाम हो रहा है। इससे अगली बात हमने करनी है, जब तक जो दीनदार तबका है वो दुनियावी अलूम नहीं सीखेगा, और दुनियावी अलूम सीखने वाला जब तक दीन का इल्म नहीं सीखेगा और तहकीक के दर्जे पर जाकर नहीं सीखेगा, कि आज कुफार को ये पता चले कि जितनी भी तहकीकात हो रही हैं उसमें मुसलमानों का भी हिस्सा है।
آج مسلمان بھی تحقیق کر کچھ ایجادات کر رہے ہیں، کوئی نئی تھیوریز دے رہے ہیں، نئے جو نا وہ سائنس میں، فلسفے میں، باقی جتنی بھی فیلڈ ہیں ان میں جو نا مسلمان بھی تحقیق کر کے اس علم کے جو سمندر میں اس میں کچھ نہ کچھ حصہ ڈال رہے ہیں. تو تب وہ جو کفار ہیں وہ جو نا مسلمانوں کو سمجھیں گے کہ یہ مسلمان باعمل مسلمان. تو دیندار طبقہ دنیاوی علوم کو اور دنیاوی جو طبقہ وہ دین کو جب تک نہیں سیکھے گا اور تحقیق کے درجے میں ہم جب تک نہیں جائیں گے، اس دنیا میں ہم جو نا سربراہی کا یا اس کو لیڈ کرنے کا یا ایک امت بن کر اس پر دین اسلام کو نافذ کرنے کا جو ہمارا خواب ہے وہ پورا نہیں ہو سکتا. اور آخری بات یہ سمجھ لیں کہ ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ اللہ کے ہاں جو دین اسلام ہے وہ جو دین ہے وہ اسلام ہے. تو اسلام جو نا وہ ہمارے ذہن میں دوسرے مذاہب میں بن کے ایک مذہب ہے، حالانکہ یہ ایک دین ہے. یہ اجتماعی، انفرادی اور اجتماعیت دونوں چیزوں کا مجموعہ جو نا بنے گا تب دین اسلام بنے گا. ذاتی اور انفرادی سطح پر جو چیزیں وہ عقائد ہیں، عبادات ہیں، معاملات ہیں، اخلاقیات ہیں. اجتماعی سطح پر کیا ہے؟ یہ ہمارا ایک دین جو ہے معاشی نظام ہے، ہمارا ایک معاشرتی نظام ہے، ہمارا ایک سیاسی نظام ہے، ہمارا ایک تعلیمی نظام ہے. یہ جب تک انفرادی اور اجتماعی دونوں چیزوں کو اکٹھا نہیں کریں گے تو دین اسلام جو نا اس کا مطلب نا مکمل نہیں ہوگا. تو یہ بات سمجھ لیں کہ ہمارا جو دین اسلام ہے وہ عقائد، عبادات، معاملات اور اخلاقیات کے ساتھ اس کا ایک اپنا ذاتی معاشی نظام ہے، اس کا ایک معاشرتی نظام ہے، ایک سیاسی اور اپنا تعلیمی نظام ہے. اس کو ہم نے کیسے نافذ کرنا ہے، اس پر کیسے کام کرنا ہے تاکہ جو دین اسلام ہے یہ غالب ہونے کے لیے آیا ہے. تو اس کے لیے پھر ہم نے کوشش کرنی ہے. اس کے لیے علم اور عمل دونوں کو ہم ساتھ لے کر چلیں گے. دنیاوی علوم اور دینی علوم دونوں میں تحقیق کریں، دین کے جو فلسفہ اور حکمت کے پہلو ہیں وہ اجاگر کریں، دنیاوی علوم میں تحقیق کریں اور پھر ایک باعمل مسلمان بنیں. پھر ہم اس دنیا میں بھی ایک ذاتی لیول میں باعمل مسلمان بنیں گے اور امت کے طور پر پوری دنیا ہمیں یہ مانے گی کہ مسلمان اتنے اچھے، اتنے باعمل ہیں. پھر ہمیں زبان سے تبلیغ کم اور ہمارا عمل جو نا وہ تبلیغ کا مؤثر ذریعہ بنے گا. یہ چند باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں، پھر ان کو دوہرا دیتا ہوں. پہلا یہ ہے کہ ہمارے جو پڑھے لکھے لوگ کہتے ہیں مذہب کی اس کا ذاتی فعل ہے، اس کا اجتماعیت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، یہ یورپ سے آیا ہے، یہ غلط فہمی پڑ گئی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ایک عام مسلمان کی عزت خانہ کعبہ سے بھی بڑھ کر ہے، اس کی حرمت سے بھی بڑھ کر ہے. اس لیے جب مسلمان میں کوئی خرابی دیکھیں، کوئی معاملات میں دیکھیں کہ یہاں اصلاح کی ضرورت ہے، وہاں پر تنقید اور نفرت نہیں، وہاں اصلاح اور پیار سے اس بات کو سمجھایا جائے. تیسری بات کہ دینی اور دنیاوی علوم کو اکٹھا کر کے تحقیق کا دروازہ کھولا جائے. اور اس کے ساتھ یہ ہے کہ دین میں مولوی نام کا پیشہ نام جس کو ہم نے پیشہ بنا لیا یہ نہیں ہے بھائی. چند اوپر کے اچھے اسکالر، فلسفے جو وہ اپنے دین میں تحقیق کریں وہ اپنی زندگی مختص کر دیں، لیکن عام لوگ جو ہے نا وہ دین سیکھیں اور اس کے بعد اپنی روزی کمائیں. اور آخری بات ہے کہ ہمارا جو دین اسلام ہے یہ دین ہے، یہ صرف مذہب نہیں ہے، اور یہ انفرادی اور اجتماعی دو چیزوں کا مجموعہ ہے. جب تک یہ دو چیزیں اکٹھی نہیں ہوں گی ہمارا دین اسلام جو ہے مکمل نہیں ہوگا. اور وہ یہی ہے کہ عقائد، عبادات، معاملات اور اخلاقیات یہ ذاتیات انفرادی باتیں ہیں، لیکن اجتماعی سطح پر ہمارا ایک دین اسلام کا ایک معاشی نظام ہے، معاشرتی، سیاسی اور تعلیمی نظام ہے. اس کی طرف ہم نے غور کرنا ہے، اس کو ہم نے جو نا اس میں تحقیق کرنی ہے اور اس کو پھر نافذ کیسے کرنا ہے اس کے لیے کوشش کرنی ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن و حدیث کا اور دنیوی علوم کا علم حاصل کر کے باعمل مسلمان بن کے ہمیں ایک امت بن کر اس دین کو پوری دنیا پر غالب کیسے کرنا ہے اس کے لیے کوشش کرنے کے اللہ توفیق عطا فرمائے. واحد دعوانا الحمد